ओके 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 हो गया। लाइव आगे मौजूद हूँ। इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है वफाकी मुलाजमीन के लिए भी और सूबाई मुलाजमीन, ख़ास तौर पे पंजाब, बलोचिस्तान और केपी के, सिंध के मुलाजमीन की बात हम एंड पे करेंगे। सबसे पहले तो वफाक के अंदर जो मेरा क्लास 4 के मुलाजमीन हैं, ग्रेड 1 से 5 तक, जिनकी आवाज़ कभी किसी ने नहीं उठाई थी और हमेशा से जो अपग्रेडेशन है हमारे क्लैरिकल स्टाफ की होती रही, हमने जिद्दोजहद शुरू की। इनको 2-2 स्केल लेके दिए, इनको स्केल अगले दिए गए, मरात पिछले स्केल्स की थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी अप्रूवल जो है, जो लास्ट मीटिंग भी थी हमारी, उसके मुताबिक जो है वो हो गई है, जो एक तहरीरी एग्रीमेंट भी था, और बहुत जल्द इसका नोटिफिकेशन जो है वो शेयर हो जाएगा। इसकी हतमी अप्रूवल जो है वो हो गई है। यहाँ पे ऐड करता चलूँ कि बहुत से साथी इस वक्त सूबों के अंदर प्रॉक्सी वार माशाल्लाह मुलाजमीन की भी चल रही है कि वफाक के हवाले से जो मेरा मैसेज या कोई चीज़ होती है वो तो शेयर की जाती है, बट जो सूबों के हवाले से हम जिद्दोजहद कर रहे हैं या कुछ है उसको शेयर नहीं किया जाता। 4 तारीख को बलोचिस्तान के साथियों ने इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट की कॉल दी हुई है। बलोचिस्तान से साथी इधर आएंगे, मैं उनके साथ राब्ते में हूँ। इंशाल्लाह ताला उनकी भरपूर मेज़बानी भी करेंगे और तमाम तर जो इंतजामात हैं जो हमसे हो सके हम उनके लिए करेंगे। तो बलोचिस्तान के मुलाजमीन हमारी सर आँखों पे, इसके साथ साथ बलोचिस्तान का जिक्र करें तो जो एक बुज़दिलाना कार्रवाई इंडियन प्रॉक्सी लोगों ने वहां पे की, पाक फौज को हम सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने दुश्मन का डट के मुकाबला किया। मगर इसके साथ साथ बलोचिस्तान की गवर्नमेंट से भी मुतालबा करते हैं कि ये सरकारी मुलाजमीन आपके बच्चे हैं, आपका हिस्सा है। जुल्फी भाई जल्दी आए कि इनको इनका जो है जायज़ आइनी मुतालिबात जो है वो पूरे किए जाए। खास तौर पे पंजाब के मुलाजमीन के हवाले से 10 फरवरी की जो है वो कॉल दी गई है ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस की तरफ से, और एक गिला आ रहा था कि जी हम तो पंजाब से जो है और दीगर सूबों से जाते हैं, बाजवा साहब नहीं आए। तो बदकिस्मती के साथ जिन लोगों को हमने इख्तियार दिया हुआ था, जिम्मेदारियां दी हुई थी, वो हमसे मैं पे आ गए थे और उन्होंने कहा जी कि मैं ही सब कुछ हूँ। 2, 4 या 5 साथी, उससे पहले कुछ साथियों को ताकत इक़्तिदार का नशा होता है, इन्होंने ग्रैंड टीचर अलायंस भी एक बनाया और उनका असल ताकत तो हम है, और उसके हवाले से जो नताइज थे वो आप तमाम साथियों को पता है। पंजाब के हर मुलाजिम के लिए ये मैसेज है कि 10 फरवरी को हम लड़ाई तो नहीं करने के लिए आ रहे। हमारा जो मुतालबा है गवर्नमेंट के साथ, अपने मुतालबात हसूल की लड़ाई की भी बात करें तो गवर्नमेंट के साथ साथ जो हमारी सफ़ों के अंदर हुकूमत दोस्त और मुलाजमीन दुश्मन कुव्वतें हैं, उनके साथ भी है कि आज बजट के बाद 25 जुलाई के बाद जो मुसलसल एहतजाज, 4 नवंबर के एहतजाज के बाद 4 होने लगी, 3 महीने किसी जिम्मेदारान के साथ जो है, जिम्मेदारान की मैं बात कर रहा हूँ कि मीटिंग ना हो सकी, ना ही उसके अंदर वजारत खजाना का कोई नुमाइंदा ना कुछ। यहाँ पे वफाक पे तो बात कमेटियों पे ही की जाती थी, तो अगले ही दिन बाइख्तियार वुज़रा भी थे, इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन भी था, फाइनेंस भी था, और बहैसियत यूनियन लीडर हमने एक तहरीरी एग्रीमेंट करवाया वफाकी वुज़रा से कोई अमल दरामद करता है या नहीं करता, ये बात का इशू है, उसके ऊपर अमल दरामद करवाने के हवाले से हम एहतजाज कर सकते थे कि जी आपने ये तहरीरी एग्रीमेंट किया है। मगर हमारी बदकिस्मती कि हमारे साथी मैं में रहे और एक तकसीम, बट बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि हर सूरत में 10 तारीख को मैं पंजाब आ रहा हूँ। हमारे वफाक के साथी भी होंगे और ये शक्लें देख लें, ये भी और दीगर भी जो हमारे लाहौर के अंदर वफाकी साथी हैं, इंशाअल्लाह ताला वो भी पहुंचेंगे। गुजरांवाला गैपको से हमारे साथी पहुंचेंगे, और हर उस वफाकी मुलाजिम के लिए मेरा ये पैगाम है
کہ جنہوں نے 30% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا ہے یا اوورآل 165% وفاق نے اور 135% پنجاب بھی لے چکے، ہر صورت میں 10 فروری کو لاہور پہنچنا ہے۔ یہ کوئی احتجاجی مظاہرہ نہیں ہوگا، یہ دھرنا ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور یہ مطالبات کی حصول تک جاری رہے گا۔ میرے سر کے اندر خاک، میری کوئی اوقات نہیں ہے، میں ہم والوں میں سے ہوں، میں والوں میں سے نہیں ہے، اور ہم جب تک آپ ملازم نہیں نکلیں گے، میں تو اپنے حصے کا کام پھر بھی کر جاؤں گا، تو یہ سوالیہ نشان آپ ساتھیوں کے اوپر آئے گا کہ آپ گھروں میں بیٹھ کے کیا کر رہے تھے۔ تو تمام ساتھی اس میسج کو شیئر کریں، آپس میں کوآرڈینیشن کریں، گھروں میں نہیں بیٹھے رہ جانا۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت سے ساتھی کہہ رہے تھے 10 دن یا 26 دن، انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اپنا مقدمہ کس طرح سے لڑنا ہے، اپنی انفرادی طاقت کو ہم نے کس طرح سے استعمال کرنا ہے، اور ساتھیوں سے درخواست ہے کہ ہم نے حکومت سے ہی لینا ہے، حکومت کے خلاف کوئی نعرے بازی نہیں، مگر مطالبات کے بغیر واپس بھی نہیں آنا۔ ہم جذباتی ہو کے جس سے لے رہے ہوتے ہیں اس کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اور ان کو ایک بہانہ مل جاتا ہے۔ ہم نے کسی بھی صورت میں اپنا حق لیے بغیر واپس بھی نہیں آنا، اور ہماری گورنمنٹ ہے، ہم نے انہی سے لینا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اپنی بھرپور تیاری رکھیں، ہم نے اپنی پوری اسٹرینتھ جو ہے یہ ڈالیں گے، پورا زور لگائیں گے۔ قائدین اپنے حصے کا کام کر چکے، اور ایک اور چیز بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پہ بہت سی پوسٹیں ایسی آ رہی ہیں، آج 7 مہینے کے بعد نام لینا ضروری ہو گئے کہ مختلف یونینز، ایسوسییشنز، جنرل سیکرٹری، چیئرمین خالد جاوید سنگھیڑا صاحب کا شاید، بلکہ یقیناً اتنا جو ہے ان کا قصور نہیں ہوگا جتنا ان کے ہینڈلرز کا قصور ہے، جنہوں نے ان کو تھپکی دے کے رکھی ہے۔ پھر بات وہیں پہ آتی ہے کہ جہاں پہ کھانا کھایا ہو، کچھ ہمارا ظرف اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ تمام ساتھی صرف ان لوگوں پہ نظر رکھیں جو مطالبات کے لیے تو بڑے اچھے بیان دے رہے ہیں، مگر 10 فروری کے حوالے سے مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، اور جو اصولی طور کے اوپر، اخلاقی طور کے اوپر جب آپ اپنی کریڈیبلٹی کھو دیں، آپ کا فرض بنتا تھا چیئرمین صاحب کہ جب آپ کو میٹنگ میں اسلام آباد بھی بلایا گیا تو آپ آتے، جب لاہور پہنچے آپ سے یہ پنجاب کے ہر اس محروم ملازم کی ناکامی ہے کہ جس کو ہم نے اس کا حق لینا یاد کروایا، اسے بتایا کہ آپ کے ساتھ ظلم زیادتی کہاں پہ ہو رہی ہے۔ وفاق کی بات کرتے ہیں کہ تفریق، وفاق تو پھر لڑائی لڑ رہا ہے، وفاق ابھی بھی محروم ہے۔ یہ تفریق صوبائی سیکٹریٹ سے شروع ہوئی تھی، یہ تفریق صوبائی گورنر ہاؤس سے شروع ہوئی تھی، یہ تفریق صوبائی وزیر اعلیٰ آفس سے شروع ہوئی تھی، جس کو یہاں پہ ہم نے بنیاد بنایا کہ صوبائی سیکریٹریٹس کے اندر مل رہا ہے تو وفاق میں بھی دیا جائے۔ اور جب ہم چلے تو ہم اپنے تمام ساتھیوں کو لے کے چلے، انفرادی طور پہ کسی کو بینیفٹ ہم نے نہیں لیا، نہ ہی میرا کوئی بھائی، بچے میرے بہت چھوٹے ہیں، کوئی شخص آ کے ذاتی طور پہ بتا دے کہ رحمان باجوہ نے کوئی انفرادی فائدہ لیا۔ میں یہ بھی حلفاً کہنے کو تیار ہے کہ ابھی بھی قرضے کے اندر چل رہے ہیں۔ جو تمام ساتھی ادھر موجود ہیں، لاسٹ فنڈنگ کی کال آپ کو جو ہے وہ 20 فروری اور جون میں کی گئی تھی، اور وہ اسی مہینے کے اندر جتنے پیسے تھے آپ ساتھیوں نے بھیجے وہ لگ چکے ہیں۔ ہم اپنی مدد آپ کے تحت آپ کو فنڈنگ کی بھی کال دیں گے، کیونکہ یہاں سے لے کے جانا ہے ہم نے ساتھیوں کو، اور یہ صرف کنٹریبیوشن وفاقی ملازمین کی ذمہ داری ہوگی۔ اس میسج کو شیئر کریں، تمام صوبائی ساتھی ہر صورت کے اندر پنجاب کے 10 فروری کو سول سیکریٹریٹ کے سامنے پہنچے۔ آخر میں پھر جو میرا کلاس 4 کا ملازم ہے، ہمیشہ سے ان کی لڑائی لڑی،
अगर किसी डायरेक्टर टू मिनिस्टर ने भी थप्पड़ मारा है तो हमने डायरेक्टर टू मिनिस्टर को फारिग करवाया उसके ओहदे से कि उसने हमारे क्लास 4 के मुलाजिम की तस्वीर कैसे की। हम सबसे पहले अपने मुलाजमीन का, खास तौर पे क्लास 4 का इज्जत नफ्स भी बहाल करेंगे और इनके हकूक के साथ साथ लड़ाई भी लड़ते रहेंगे। ग्रेड 5 से लेके 15 वालों का जो एक स्केल है, आपको भी अगले स्केल की मराहत जो हैं वो मुबारक हों। और तमाम साथी, मैं लिस्ट आपसे शेयर करूंगा, जो लाहौर जाना चाहते हैं वो लाहौर चलेंगे, जो नहीं जाना चाहते वो कंट्रीब्यूट करके जो साथी जा रहे होंगे उनके अखराजात उठाएंगे। बहुत शुक्रिया।